फैसला बाद डिवीजन में महंगाई के मारे आवाम को एक और झटका। फेस्को ने भारी भरकम बिलों से परेशान सारिफिन पर मजीद बिजलियां गिरा दी। 14,000 से ज्यादा सारिफिन को 96,38,247 यूनिट डाल दिए। घरेलू सारिफिन के बिलों में हजारों रुपए का इजाफा। एडिशनल DGPR ताहिर महमूद शेख का कहना है डी टैक्सेशन यूनिट खराब और पुराने मीटर्स वाले सारिफिन को टाले का है। हमारा पूरा जो फेस्को रीजन है उसमें 53 लाख से ज्यादा सार्फिन है और उसमें जो मीटर खराब होते हैं, एक SOP भी हमारा बना हुआ है कि हम उसको जितने खराब मीटर्स हैं उनको उतारने के बाद अपनी एक MNT लैब है, उसमें उन मीटर्स को जो खराब है उनको हम रिव्यू करते हैं और जो असल यूनिट कंज्यूम किए गए होते हैं सारिफ की तरफ से वो हमें से वहाँ उस लेबोरेटरी से मालूम हो जाते हैं। हर महीने हम बिल भेज रहे होते हैं, एवरेज बिल, उसमें हम फिर जितने यूनिट उसमें से रिकवर होते हैं उसका बिल हम सारिफ से चार्ज करते हैं। जंग में रमजानुल मुबारक से पहले ही महंगाई माफिया मुंहजोर होने लगा। मंडी में खजूर 480 और आम मार्केट में 550 रुपए किलो तक पहुंच गई। सेब भी महंगा होने लगा। माह सयाम में शहरियों तक सस्ती अशाए खुरनोश की फराहमी हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज बनने लगा। रवा साल सारिफिन को बड़ी सब्सिडी ना मिलने का खदशा। टोबा टेक्सिंग में म्यूनिसिपल कमेटी ने रिक्शा फीस की मद में जायद वसूली शुरू कर दी। रिक्शा यूनियन का शदीद एहतजाज। ड्राइवर्स की म्यूनिसिपल कमेटी के खिलाफ नारेबाजी। जायद पर्ची फीस को मौशी कत्ल के मुतरादिफ करार दे दिया। 20 रुपए पर्ची डेली दे जी, ये साढ़े को लै रहे हैं 30 दिनों के पैसे लै रहे हैं साढ़े को 600 रुपया। महंगाई के हिसाब नाल असीं अगे यकीन करो बच्चों दी फीसां नहीं पूरियां हो रही। असीं बिजली के बिल इन्ने आ गए, साढ़े को नहीं दिते जा रहे, असीं किद्दां चल जी। फैसलाबाद में ट्रैफिक पुलिस ने कमाई का एक और रास्ता खोल लिया। वार्डन्स ने चालानों के बाद ऑनलाइन अदायगी के लिए नाकों के करीब अपना ही नुमाइंदा बिठा लिया। जुर्माने के साथ शहरियों से 20 रुपए जायद वसूल किए जाने लगे। 2000 का चालान और 20 रुपए इजाफी रकम शहरियों पर बोझ बनने लगी। फैसलाबाद में महकमा सेहत इंतजामिया की नाअहली खुलकर सामने आ गई। मां बच्चा सेहत प्रोग्राम के लिए लाखों की अद्वियात सेंटर्स में या फिर महफूज मकामात पर मुंतकिल ना की जा सकी। खुले आसमान तले पड़ी लावारिस अद्वियात खराब होने का खदशा। डब्बों से अद्वियात गायब होने का भी इंकशाफ। जंग में महकमा सेहत की संगीन गफलत। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में एड्स कंट्रोल प्रोग्राम जारी। HIV के 400 से ज्यादा मरीज मौजूद मगर चेकअप के लिए डॉक्टर ही नहीं। मरीजों की तशखीस का अमल इल्तवा का शिकार होने लगा। MS डॉक्टर सदफ नकवी का कहना है डॉक्टर्स की तैनाती जल्द हो जाएगी। महकमा तालीम की डंग टपाओ या इल्म दुश्मन पॉलिसी। फैसलाबाद के अक्सर बड़े सरकारी स्कूलों समेत 300 से ज्यादा तालीमी इदारे मुस्तकिल सरबराहान से महरूम। तालीमी मियार और नताइज बुरी तरह मुतासर होने का खदशा। गवर्नमेंट MC हायर सेकेंडरी स्कूल कोतवाली रोड, भवाना बाजार, टेक्निकल हाई स्कूल, मुस्लिम मॉडल हाई स्कूल नेगेबानपुरा भी मुस्तकिल सरबराहों को तरस गए। फैसलाबाद में कॉटन इंडस्ट्री के नाम पर 253 मिलियन रुपए का टैक्स फ्रॉड सामने आ गया। अल्लाहू कॉटन इंडस्ट्री ने 1600 मिलियन से ज्यादा का बोगस कारोबार जाहिर किया और 25 करोड़ से ज्यादा का सेल्स टैक्स एडजस्टमेंट क्लेम किया। तहकीकात में टैक्स फ्रॉड पकड़ा गया। कमिश्नर FBR ने अल्लाहू कॉटन इंडस्ट्री को ब्लैकलिस्ट कर दिया। फैसलाबाद में इलेक्शन की गहमा गहमी को खत्म हुए कई रोज गुजर गए लेकिन इंतजामिया समत दिखाने वाले साइन बोर्ड्स पर लगे सियासी इश्तिहारात न उतार सकी। शहरियों को दुरुस्त समत की तलाश में मुश्किलात का सामना। टोबा टेक्सिंग रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों की मुश्किलात का अजाला न हो सका। 5 ट्रेनों के स्टॉप का वक्त सिर्फ 2 मिनट निकला। रोजाना 2000 से ज्यादा मुसाफिर जान जोखिम में डालकर रेलगाड़ी पर सफर करने पर मजबूर हो गए। मुसाफिरों ने आला हुकाम से नोटिस लेकर टाइम बढ़ाने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद में फंड्स की अदम दस्तयाबी से तरक्याती मंसूबे इल्तवा का शिकार। आम इंतखाबात में तरक्याती स्कीमों के लिए मुंजमद फंड्स ताहाल जारी न हो सके। रहमानिया रोड पर पुरानी सब्जी मंडी के मुकाम पर जेर तामीर पार्क के कामों को ब्रेक लग गए। सिविल वर्क और हार्टिकल्चर वर्क भी मुकम्मल न हो सका। जंग को शाहजिवना और सरगोदा रोड से जोड़ने वाला पुल खस्ता हाली का शिकार। हिफाजती जंगले टूटने लगे।
پلرز میں دراڑیں پڑ گئے، ارد گرد سائن بورڈز بھی موجود نہیں۔ متعدد حادثات کے باوجود انتظامیہ کے کان پر جوں تک نہ رینگی، شہریوں کا تعمیرات مکمل کرنے کا مطالبہ۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ ضلع کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال کی چھتیں خستہ حالی کا شکار، ٹوٹی پھوٹی چھتیں خطرے کی علامت بن گئی۔ ہسپتال انتظامیہ نے محکمہ صحت اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ لکھ کر ایمرجنسی بنیادوں پر انسپیکشن کی استدعا کر دی۔ جنگ میں ورلڈ بینک کے فنڈ سے میگا سیوریج پروجیکٹ پنجاب سٹیزن پروگرام نے انسپیکشن شروع کر دی۔ صوبائی پروگرام آفیسر غلام شبیر نے مین ہول سے ٹرنک سیوریج لائن میں اتر کر کام کے معیار کا جائزہ لیا۔ ورلڈ بینک کی ٹیم کے دورے سے قبل ہی کوتاہیوں کی نشاندہی کر دی۔ 42 انچ ڈایا کی جوڑ لگا کر طریقہ کار پر سوال اٹھا دیا۔ فیصل آباد میں مزید بہتر صحت سہولیات کے لیے بڑی خبر، محکمہ صحت انتظامیہ نے 3 بڑی علاج گاہیں بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ قدروالا روڈ میں رورل ہیلتھ سینٹر، چک 68 میں 60 بیڈ کا ہسپتال اور ملت جنرل روڈ پر ہسپتال بنانے کا منصوبہ منظور کرنے کے لیے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں شامل کر دیا۔ تقریباً 2200 ملین روپے درکار ہوں گے۔ ڈی پی او عبادت نثار نے ٹوبہ ٹیک سنگھ کے 8 تھانوں کے ایس ایچ اوز تبدیل کر دیے۔ محمد حسن تھانہ صدر، ندیم جٹ تھانہ سٹی ٹوبہ، محمد سرفراز رجانہ، اعجاز حسن ایس ایچ او تھانہ صدر گوجرا تعینات، شبیر احمد تھانہ اردوی، کیسر تھانہ کمالیہ، جبکہ فیصل عباس پیر محل اور ارشد رندھاوا کو ایس ایچ او تھانہ مرسی کا چارج سنبھالنے کی ہدایت۔ فیصل آباد انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے ایچ ویک وارڈنز کی تعمیراتی کاموں کا منصوبہ، تعمیر و مرمت کے کاموں پر 10 کروڑ لاگت آئے گی۔ محکمہ بلڈنگ کے تخمینہ لاگت ایم ایس کو ارسال کر دیا۔ نیٹ میٹرنگ کے خواہش مند صارفین کے لیے اہم خبر، فیسکو نے 10 روز میں گرین میٹرز کے ڈیمانڈ نوٹسز جاری کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ ہیڈ کوارٹر نے تمام سرکلز کو 10 روز میں گرین میٹرز کے ڈیمانڈ نوٹسز دینے کا پابند بنا دیا۔ چنوٹ انتظامیہ نے تمام سرکاری محکموں کے سربراہان سے ڈسٹرکٹ کمپلینٹس اپنے دفاتر کے قیام کے لیے لینڈ پرپوزل مانگ لیے۔ محکمہ زراعت توسیع، کراپ رپورٹنگ، پلانٹ پروٹیکشن، ایکسائز، تعلیم، صحت، فشریز، زراعت اور مارکیٹنگ سمیت تمام محکموں نے لینڈ الاٹمنٹ کی فائلوں پر کام شروع کر دیا۔ 2 کنال پر ڈسٹرکٹ کمپلیکس اور 3 کنال پر افسران کی رہائش گاہیں بنیں گے۔ فیصل آباد میں ہائی پرفارمنس سیکٹر کی اسکیم، بورڈ آف ریونیو نے ہائی پرفارمنس سینٹر کے نام پر ٹرانسفارمر کی جانے والی اراضی کی تفصیلات مانگ لی۔ سرکاری اراضی پر ہونے والے کمرشل سرگرمیوں کی مد میں کتنا ریونیو پی سی بی اسپورٹس بورڈ نے جمع کیا، جمع بندی سمیت تمام رپورٹ ارسال کی جائے، ڈسٹرکٹ کلیکٹر کو ہدایت جاری۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کی طرف سے احمد پور سیال کے سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے طلبہ و طالبات کا لارج سکیل اسسمنٹ ٹیسٹ جاری، 23 فروری تک جاری رہے گا۔ کلاس دوم تا ہفتم کے طلبہ و طالبات کا جائزہ ٹیسٹ، کلاس چہارم اور ہشتم کے طلبہ مستثنی قرار۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں کپاس کی کاشت کا آغاز کر دیا۔ ایوب ریسرچ سینٹر میں بھی کپاس کی کاشت کا آغاز، سینئر سائنسدانوں نے خود بیج بوئے۔ غلام سرور کا کہنا تھا کہ ہر آنے والے سال میں کپاس کی پیداوار بڑھے گی۔ دی پنجاب اسکول سسٹم فیصل آباد میں تقریب تقسیم انعامات، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کاشف رضا اوان، سی او ایجوکیشن کاشف ضیاء، ایس پی پیٹرولنگ پولیس مرزا انجم کمال، چیئرمین پرائیویٹ سکولز خالد حیات کموکا کی شرکت، کنٹرول بورڈ ڈاکٹر جعفر علی، ضلعی صدر پیپلز پارٹی رانا نعیم دستگیر، یوسف نذیر، عمر حیات کموکا اور دیگر مہمانوں کی شرکت۔ طلبہ کی شاندار پرفارمنس، پوزیشن ہولڈر بچوں میں انعامات اور رزلٹ کارڈ تقسیم۔